बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज हम माशाल्लाह अपना जो हमारा लोगों को एक क्वालिटी हेल्थ, क्वालिटी एजुकेशन, क्वालिटी ट्रांसपोर्ट और क्वालिटी लिविंग जो हमारा एक एजेंडा है उसकी तरफ हमारा एक और कदम है। आज इससे पहले हम अपनी हुकूमत आने के बाद काफ़ी रूट पे जो है BRT की बसेस को एक्सटेंड कर चुके हैं रूट्स के ऊपर, और आज हमारा ये नौशेरे वाला जो है इंशाल्लाह ये भी आज स्टार्ट हो गया है। इसी तरह हमने और एरिया के भी इंशाल्लाह इसी तरह रिंग रोड पे बाकी में हमारा प्लान और काम शुरू है। हम ये एक्सटेंड करेंगे ताकि लोगों को क्वालिटी ट्रांसपोर्ट मिले, और इसके साथ साथ जो हमारे डिविजनल हेडक्वार्टर है उसके अंदर भी हम इंशाल्लाह एक्सटेंड कर रहे हैं इसको। वो ज़रूरी नहीं है कि हमें हर जगह पर जो है वो अलहदा एक ट्रैक बनाना की ज़रूरत है कि हम बनाएं और उसके अंदर जो है एक ट्रैक के अंदर ही बस चले, उसके बगैर भी बस रूट के ऊपर चल सकती है। बेसिक जो मकसद है वो तो सस्ता और अच्छी क्वालिटी ट्रांसपोर्ट जो है लोगों को वो देना मकसद है। तो ये हमारा आज इंशाल्लाह ये नौशेरा वाला आज हो गया इंशाल्लाह, और इसके अलावा बाकी जो प्लान हैं इंशाल्लाह डिविजन हेडक्वार्टर में बाकी वो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द होंगे। अली भाई, आपने बात की है एहतजाजों की दोबारा से, तो क्या फिर से इस्लामाबाद की तरफ रुख होगा? किस तरह ये एहतजाज होंगे? देखिए, क्या है इस्लामाबाद जो है वो हमारा कैपिटल है, हमारा दारुल खिलाफा है, और जाहिर बात है इस्लामाबाद ही हमारा वो एक टारगेट होता है कि जहाँ पे जाके पुराने तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। जहाँ तक बात है एहतजाज की वजूहात की वो आपके सामने है। हमारा लीडर इमरान खान बेगुनाह जेल में है, हमारी पार्टी के साथ जिस तरीके से मैंडेट चोरी किया गया उसके लिए भी हमारी एक तहरीक, सियासी तहरीक हमने शुरू की हुई है। साथ साथ अभी जो ये मजीद और जो हरकतें कर रहे हैं जेली आईनी तरमीमें करके डाके मार के, जिस तरीके से ये हमेशा से इन्हीं पार्टियों ने, इन्हीं लोगों ने, अशराफिया ने ये किया है कि इदारों को अपने नीचे इन्होंने महकूम किया है। आप नैब की मिसाल ले लें, नैब का बंदा मरी से लगा लेते हैं, वो सिर्फ विक्टिमाइजेशन करता है। पाकिस्तान के खजाने को या करप्शन ख़त्म करने में नैब ने आज तक कुछ नहीं किया, सिर्फ विक्टिमाइजेशन की है। इसी तरह जो बाकी महकमे हैं, इसी तरीके से इदारे हैं, वो इसलिए नीचे जा रहे हैं और इसलिए नीचे जाते जा रहे हैं कि जो पॉलिसीज़ हैं वो गलत बनाई जाती हैं। अशराफिया अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए और महकूम करने के लिए इदारों को काम करती है। अब जिस तरीके से अदलिया, आज़ाद अदलिया, उसके ऊपर उसको आज़ाद नहीं छोड़ा गया, इन्होंने अपने बेनिफिट्स के लिए अदलिया को ही महकूम कर दिया है। हम ये वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि अगर सीनियर मोस्ट जज को ना बनाया गया चीफ जस्टिस तो इंशाल्लाह हम तहरीक भी चलाएंगे, हम अपना आईनी हक है हमारा, हम उसको चलाएंगे। बाकी जब बात कर रहे हैं दोबारा कि हम इंशाल्लाह दोबारा जाएंगे, बिल्कुल हम जाएंगे। पहले इमरान खान साहब के अहकामात थे कि हमने जाके डी चौक के ऊपर एहतजाज रिकॉर्ड करना है, हम वहाँ पे पहुँचे। हमने बताया कि फस्तायत, जबर, जोर, हम पुरमन तरीके से हमने एहतजाज करना था। इन्होंने हमारे पे जबर, फस्तायत, जो कुछ किया रास्ते में पूरी कौम ने देखा है। इतने बड़े बड़े खड्डे, कंटेनर, बुलेट्स, स्ट्रेट फायरिंग, रबर बुलेट्स, 12 बोर के बुलेट्स, लोगों को जख्मी किया। लेकिन जज्बे को कोई नहीं हरा सकता, जज्बे को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। हमने किया, हमने बताया कि हम आ सकते हैं, और हमने ये भी बताया कि हम पुरअमन हैं। हम आगे नहीं गए और हमने वो नहीं किया जिससे कि नुकसान हो किसी भी तरफ, क्योंकि इस तरफ भी हमारे बच्चे हैं, उनको ही प्रोटेक्ट करना हमारा फ़र्ज़ है। उस तरफ भी चाहे पुलिस है, चाहे रेंजर है, चाहे आर्मी है, वो भी हमारे लोग हैं, हमारी कौम के बच्चे हैं। लेकिन इनको ये सोचना चाहिए फैसला साज़ों को कि ये इस तरीके से जो हुकूमत की मशीनरी को, हुकूमत के इदारों को, हुकूमत की फोर्सेस को निहत्ते लोगों पर इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या इनको ये ज़ेब देता है? या क्या पाकिस्तान के आइन में गुंजाइश है इसकी? तो अगर ये आइन को तोड़ेंगे बार बार, ये बार बार इस तरीके से जबर करके समझते हैं पीछे हट जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे इंशाल्लाह। इस दफ़ा जो प्लान हो रहा है और जो प्लान मैं कर रहा हूँ इंशाल्लाह, तो पाकिस्तान के हर कोने से, आज़ाद कश्मीर से और गिलगित बल्तिस्तान से, हर जगह से लोग निकलेंगे, और जहाँ तक वो पहुँच सकते हैं, जितना भी वो मुकाबला करके जहाँ तक आगे आ सकते हैं वो आते जाएंगे, और जहाँ पर भी रुकावट ऐसी होगी कि नहीं टूट सकती उसका वो मुकाबला करते रहेंगे, पीछे से और लोग आते रहेंगे। इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान को हम ब्लॉक करेंगे। अगर हमारे जायज़ मुतालबे इमरान खान को रिहा ना किया गया, अगर हमारा मैंडेट हमें वापस ना किया गया, तो हम उसके बाद एक फाइनल कॉल जो होगी हमारी, वो कहते हैं ना कि फाइनल कॉल का मतलब ये है डू और डाई, आर या पार होगा फिर। और आर या पार में इंशाल्लाह ये पूरा मुल्क बंद होगा, और हमारे अवाम में जज्बा भी है, हमारी अवाम बहादुर भी है, और इंशाल्लाह हमारी अवाम जो है पूरे पाकिस्तान से आकर इंशाल्लाह ये टारगेट अचीव करेगी, और इंशाल्लाह हम इस हुकूमत का तख्ता उलटने तक फिर तहरीक जारी रखेंगे। जिहाद, आपने कुरान नहीं पढ़ा? जिहाद क्या होता है? हमें कुरान में हुक्म है जिहाद का, और कुरान में जब हमें हुक्म आया है
تو اس کے مطابق ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم قرآن کے حکم کے عمل پیرا ہوں، اور انشاءاللہ ہم تیار ہیں اس کے لیے۔ اگر ہمیں اپنے ملک کے اندر جو اسلام کے نام پہ ملک بنا ہے اس کے اندر اگر یہ جو جس طریقے سے فرونیت اور بدماشی آئین کو توڑ کر، قانون کو توڑ کر اپنی مرضی کے اقدامات کریں گے، لوگوں کا مینڈیٹ جمہوریت کا چوری کریں گے، اور اس کے بعد لوگوں کو اغوا کریں گے، لوگوں کے بچوں کو اٹھائیں گے، لوگوں کی فیملیوں کو اٹھائیں گے، لوگوں کے ضمیر خریدیں گے، تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے حالات میں ہم ان کو ایسے ہی چلنے دیں گے تو ایسا نہیں ہے۔ ہم پرامن ضرور ہیں، لیکن انشاءاللہ ہمیں جو حکم ہے اسلام میں، قرآن میں، ہم انشاءاللہ اعلان کیا ہے، اس اعلان پہ انشاءاللہ عمل درآمد کریں گے، اور پوری قوم کی ان سے جان چھڑوائیں گے۔ پاکستان کی معیشت سے لے کر پاکستان کا ہر ادارہ اس وقت انہوں نے تباہ کر دیا ہے۔ انہی لوگوں کی وجہ سے آج ہمارا ملک یہاں پہنچا ہوا ہے۔ آپ عمران خان کے ٹائم میں دیکھیں دہشت گردی کہاں تھی، ختم ہو گئی تھی۔ جیسے عمران خان کو انہوں نے سازش سے ہٹایا، اس کے بعد دہشت گردی نے جنم لیا۔ اس سے نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ پاکستان کا ہو رہا ہے۔ ان کو پاکستان کی پرواہ ہی نہیں ہے، ان کا پاکستان میں ہے ہی کچھ نہیں، سارا پیسہ ان کا باہر پڑا ہے، انہوں نے بھاگ جانا ہے۔ ایک یہاں پہ ملک پہ رواج بنا ہوا ہے، مال لوٹو اور باہر نکل جاؤ، لیکن ہم نے یہاں پہ رہنا ہے، ہمارے بچوں نے یہاں پہ رہنا ہے۔ ہمارا لیڈر عمران خان جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں پاکستان میں ہی رہوں گا اور پاکستان ہی ہمارا سب کچھ ہے، تو ہم اس پاکستان کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ ہم حد تک جائیں گے، ہمیں جانے بھی دینی پڑی انشاءاللہ ہم جانے دیں گے، لیکن ہم ان کو بتا رہے ہیں فیصلہ سازوں کو کہ یہ نوبت نہ آنے دو، اپنے فیصلے ٹھیک کرو، اور یہ جس طریقے سے آپ کر رہے ہو، یہ جو آپ جس طریقے سے رویہ اختیار کر کے بیٹھے ہو، اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ یہ راستہ اپنے گھر کی طرف آپ دکھا رہے ہو، آپ کا گھر بھی سیف نہیں ہے، حالات ہمیشہ ایسے نہیں رہتے۔ ایسی روایات، ایسے حرکات کر کے آپ جو راستہ دکھا رہے ہو تو یہ راستہ آپ کے گھر کو بھی جاتا ہے، آپ یاد رکھیں۔ دیکھیں بات یہ ہے، جب بھی کوئی اس طرح کی ترمیم پاس کی جاتی ہے تو اس کے لیے جو ترمیم پاس کرنے والے ہیں انہوں نے ووٹ پورے کرنے ہوتے ہیں اپنے، انہوں نے 2/3 اپنا پورا کرنا تھا، اور ہمارے تو لوگوں کو جس طرح اغوا کیا جا رہا تھا اور جو حالات بنے ہوئے تھے، ہم نے تو اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کیا ہوا تھا، کیونکہ ان کو اغوا کر رہے تھے، ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، ان کو غائب کر، ابھی بھی ہمارے بہت سے لوگ غائب ہیں، تو اس میں بندے چونکہ انہوں نے پورے کرنے ہوتے ہیں، اور وہ چاہے وہ کانفیڈنس کا ووٹ ہو، نو کانفیڈنس کا ہو، یا کوئی بھی اس طرح کی ترمیم ہو، اس میں ووٹنگ ان کی میٹر کرتی ہے جنہیں ترمیم پاس کرنی ہوتی ہے۔ باقی میں ویسے بھی پوری قوم کو بتا دوں ایک بات کہ اچھا ہے کہ مشکل حالات ہمارے پہ آ گئے، تاکہ پتہ چلے، مشکل حالات میں پتہ چلتا ہے کہ نسلی کون ہے اور اصلی کون ہے اور بے نسل کون ہے، تو اچھی بات ہے، یہ کوئی بہانہ نہیں ہے۔ میرے پہ سختی تھی، بزدلی اور غداری، جب آپ نے چھرا گھوم دیا اپنے لیڈر عمران خان کی کمر میں تو آپ ایک ہی زمرے میں آتے ہیں۔ بزدل بھی اسی زمرے میں آتا ہے کہ بزدلی سے غداری کی یا زمین فروش پیسے لے کے غداری کی۔ غدار غدار ہے، تاریخ میں غدار کا ایک ہی نام ہے کہ وہ غدار ہے۔ یہ سارے غداروں سے جان چھوٹ رہی ہے۔ اب ہمارے پاس نکھرے ہوئے، وہ کہتے ہیں نا چھڑے ہوئے بندے انشاءاللہ نکل کے آ رہے ہیں، چاہے وہ ہماری لیڈرشپ میں ہیں، چاہے ہمارے سپورٹرز ہیں، ووٹرز ہیں، ہماری یوتھ ہے، اور ویسے بھی ہماری تو یہی پالیسی ہے کہ ہم نے اپنی اس یوتھ پہ ان لوگوں کو آگے لے کے آنا ہے کہ جن میں وہ جذبہ اور نظریہ ہے کہ وہ پاکستان کو ٹھیک کریں، تو اچھی بات ہے۔ یہ روایتی لوگوں سے، یہ غداروں سے، زمین فروشوں سے جان چھوٹ رہی ہے، یوتھ کو موقع ملے گا، ینگ لوگوں کو موقع ملے گا، اس بہادری کے ساتھ وہ آگے آ کے لیڈرشپ ان میں آئے گی، وہ اپنے آپ کو ثابت کریں گے کہ وہ لیڈرشپ کے قابل ہیں اور وہ لیڈر بنیں گے انشاءاللہ، اور وہی پاکستان کو ٹھیک کریں گے۔